अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ खलील चन्ना और चैनल है चन्ना ऑनलाइन। यूट्यूब पर आप देखते हैं इसी नाम से और फेसबुक पर खलील चन्ना के नाम से। कहिए आप कैसे हैं? ठीक है। सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ कि मुझे बहुत खुशी हो रही है। यकीन जानिए, मुझे यकीन नहीं आ रहा कि इतनी पज़ीराई हो रही है, बड़ा अच्छा लगता है। और अगर किसी की वाह-वाह हो ना, किसी की पज़ीराई हो, तारीफ़ हो, तो तारीफ़ सबको अच्छी लगती है, बुरी तो किसी को नहीं लगती। तो अब तो मैंने सारे काम छोड़ दिए। बस अब इसी पे लगा हुआ हूँ। सारा दिन कोशिश करता हूँ और लोगों की वीडियो देखूँ, किस तरह काम किया जा सकता है, टेक्निकल चीज़ें क्या है। तो आहिस्ता-आहिस्ता करके मैंने अपने इसी कैमरे से, ये मेरा मोबाइल है, अकेला खुद ही रिकॉर्ड करता हूँ, खुद ही ऑफ करता हूँ, खुद ही एडिटिंग करता हूँ, तो मेरा वक़्त बहुत अच्छा पास हो जाता है। तो जो रिटायर्ड पर्सन है, उनसे गुज़ारिश करूँगा, जनाब अगर कुछ नहीं कर सकते तो आइए ये करें। तो मैंने तो ये करना शुरू कर दिया। मेरा तो वक़्त बहुत अच्छा गुज़र रहा है। अच्छा जी, मैंने काफ़ी वीडियोज़ आपकी खिदमत में पेश की है। काफ़ी दोस्त सवाल कर रहे हैं कि आपने जो पहली वीडियो थी, उसमें बहुत सारे आपने इशारे दिए थे कि जनाब टेलीविज़न पे भी आपने काम किया, कमर्शियल काम किया, रेडियो में काम किया, यूनिवर्सिटी के बड़े हवाले थे, गाँव की आपकी लाइफ़ कैसी थी, तो बहुत बहुत कुछ है। तो अभी रिसेंटली कुछ दोस्तों ने कहा, यार टेलीविज़न पे आपने खबरें पढ़ी हैं, तो आपने तो 2013 में छोड़ दी, लेकिन अब जो दूसरे लोग हैं, नई जनरेशन है, वो टेलीविज़न के हवाले से जो वाक़यात हैं वो सुनना चाहते हैं। और अगर वहाँ कर भी कोई दिलचस्प वाक़यात हो तो आप ज़रूर बताइए। तो वाक़यात तो ख़ैर वहाँ पर भी काफ़ी है। सबसे पहले तो मैं ये बता दूँ कि मुझसे एक दोस्त ने पूछा भी है ये कि आप न्यूज़कास्टर बने कैसे? और ये 89 की बात है, उस वक़्त बड़ी सख्ती होती थी। तो जनाब हाँ, बिल्कुल सख्ती होती थी, इसमें तो कोई शक नहीं है। अब तो बहुत सारे चैनल खुल गए हैं और न्यूज़कास्टिंग का जो मयार है, वो थोड़ा-सा तब्दील हो गया है, नो डाउट बहुत अच्छा पढ़ते हैं, बहुत अच्छे लोग भी हैं। लेकिन उस वक़्त बिल्कुल एक अंदाज़ था, एक फ़िक्स लाइन थी, इससे आगे पीछे नहीं होना था और ठहर-ठहर के पढ़ना था, तलफ़्फ़ुज़ का ख़्याल रखा जाता था, अंदाज़ का ख़्याल रखा जाता था, ड्रेसिंग का ख़्याल रखा जाता था। बड़े-बड़े जो हमारे उर्दू के माहिरीन थे, सिंधी के माहिरीन थे, जो तलफ़्फ़ुज़ का बिल्कुल ख़्याल रखते थे और नज़र रखते थे और मॉनिटरिंग बहुत होती थी। तो मॉनिटरिंग का एक तजुर्बा मेरे साथ हुआ, जिसका मुझे थोड़ा-सा नुकसान भी हुआ, वो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा कि मॉनिटरिंग तो हर जगह होती है ना। एक तो इदारे के लोग मॉनिटरिंग करते हैं, खुद टेलीविज़न के इस्लामाबाद में बैठ के देखते हैं कि कौन क्या पढ़ रहा है। पूरे पाकिस्तान के जो लैंग्वेजेज़ हैं, उनके यहाँ मॉनिटरिंग रूम है और वहाँ सबकी ड्यूटीज़ लग जाती थी कि जनाब देखें खबरें कैसी हैं, कौन-सी फ़िल्म चली है, क्या बोला न्यूज़कास्टर ने, कोई गलत तो नहीं हुआ। तो वहीं उसका रिएक्शन भी हो जाता था। तो ये तो ख़ैर मैं आपको बताऊँगा, बड़ा दिलचस्प वाक़या है। मेरे साथ एक वाक़या हुआ जिसमें बहुत ज़्यादा रिएक्शन हो गया था और ये तजुर्बे से इंसान सीखता है, इसमें तो कोई शक नहीं है। कुछ न कुछ हो ही जाता है और गलती इंसान से ही होती है। ख़ैर, मैं न्यूज़कास्टर कैसे बना? इस सवाल का जवाब ये है कि मैं रेडियो में प्रोड्यूसर था और मेरे पास कुछ दोस्त प्रोग्राम करते थे। रोशन राहु नौजवानों का प्रोग्राम था, स्टूडेंट्स प्रोग्राम था, उसमें स्टूडेंट्स तकरीबन आते थे, यंग थे। उसमें सिकंदर सरवान जो आज भी मेरे ख़्याल में प्रोग्राम करते हैं, पढ़ो वहीं पर आए, जिसका मैंने गुज़श्ता वीडियो में ज़िक्र किया था। और एक होती थी नसरीन अख्तर साहिबा, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे वो, और मूमल काज़ी जो आजकल माशाल्लाह मूमल शुनैद हैं, ये प्रोग्राम करते थे हमारे साथ, यंग थे सारे लोग और बड़ा अच्छा लगता था। तो 1-2 और लोग थे, उन्होंने मुझे कहा कि जनाब हमें ना टीवी पे जाने का शौक है। तो किसी ने कहा हमें ड्रामा करने का शौक है, किसी ने कहा कि हमें न्यूज़ कास्टिंग का शौक है। तो हमने कहा चलो भई न्यूज़ कास्टिंग का किस-किस को शौक है? तो मूमल काज़ी और सिकंदर सरवान और एक आई थिंक नाम मुझे याद नहीं आ रहा, वो साहब थे, 3 वो थे। तो मैंने कहा कि चलें चलते हैं। ख़ैर हम चले गए पाकिस्तान टेलीविज़न और वहाँ जाके उनसे राब्ता किया रिसेप्शन से। तो मुझे एक दोस्त मिले अख्तर लालपुर साहब, उन्होंने टेलीफ़ोन उठाया, उन्होंने कहा जी आइए। मैंने सारी बात बताई कि जी ऑडिशन के लिए आए हैं यार, मैं भी रेडियो पे प्रोड्यूसर हूँ। तो कहने लगे आप आइए, आइए। ख़ैर वो चले गए। उन्होंने हमें खुशामदीद कहा और सबको बिठाया और उन 3 जो मेरे साथ दोस्त थे उनको उन्होंने जो न्यूज़ बुलेटिन होता है ना, वो एक-एक को करके अलग-अलग दे दिया। मुझे यहाँ तक याद है कि
جو مومل شنید ہے، اس وقت مومل قاضی تھی، ان کی انگلش بہت اچھی ہے، تو وہ انگلش میں پڑھنا چاہتی تھی، خیر ان کو انگلش کی دیا گیا اور باقی لوگوں کو سندھی کا دیا گیا۔ اب وہ میں اور اختر تالپور صاحب آپس میں باتیں کر رہے تھے، ایسی باتیں جب ہم کر رہے تھے تو بار بار جیسے عادت ہوتی ہے نا کہ اب جیسے ایک سکندر صاحب آئے، سر یہ کیسے پڑھیں گے، کیونکہ وہاں نا ہاتھ سے لکھا جاتا تھا، اب تو ٹائپ ہوتا ہے نا، اس زمانے میں جو وہ سمجھے آدھے الفاظ ہوتے تھے، وہ نیوز کاسٹ ہی سمجھ سکتا تھا جو پڑھ رہا ہے آلریڈی، نئے لوگوں کے لیے بڑا مشکل تھا، تو میں بھی ان کو کوشش کر رہا تھا کہ سمجھانے کی، اچھا ایسے پڑھیں گے، تو پھر جا کے بیٹھ جاتے، پھر ہم گپ شپ میں لگ جاتے تھے، پھر کوئی آیا، سر یہ ایسے کیسے پڑھیں گے، میں ان کو سمجھا رہا تھا اس کو ایسے پڑھیں گے، کیونکہ ریڈیو پروڈیوسر تھا، ظاہر مجھے اپنا تھوڑا تجربہ تھا، تو اختر صاحب نوٹ کر رہے تھے، انہوں نے کہا جی یار آپ کیوں نہیں آڈیشن دیتے، تو آپ جب ان کو سمجھاتے ہیں آپ تو اچھا کر رہے ہیں، آپ آڈیشن دیں۔ میں نے کہا یار میں نے تو کبھی ایسا کام کیا ہی نہیں، مجھے پتہ ہی نہیں نیوز کیا ہوتی ہے، میں پروگرامر ہوں، پروگرام مجھ سے کروا لیں، وہ میں کر سکتا ہوں، وہ بھی ٹی وی کا تو بڑا مشکل ہے کیونکہ میں نے ٹی وی پہ کبھی کام کوئی کیا ہی نہیں۔ تو کہنے نہیں آپ یہ آڈیشن دے دیں، یہ بڑا اچھا شعبہ ہے۔ خیر میں نے آڈیشن دیا، انہوں نے بھی آڈیشن دیا، وہ اس وقت آڈیشن ہم نے کیا کیا کہ تیاری کی، پھر اگلے ہفتے انہوں نے بلایا کہ اب ہم آپ کو کیمرے پہ آڈیشن کریں گے اور یہ آڈیشن اسلام آباد جائیں گے۔ ہم نے کہا ٹھیک ہے، ہم جناب سب بن ٹھن کے وہاں چلے گئے، کیمرے پہ سب کا آڈیشن ہوا 2-4 منٹ کا، اور وہ اسلام آباد چلا گیا۔ 2-3 مہینے گزر گئے، ہمیں بھی اندازہ نہیں تھا، ایک دم اختر صاحب کو فون آیا کہ یار وہ ہنسنے لگے وہاں سے نا، بڑا قہقہ لگایا۔ میں نے کہا کیا خیریت ہے، کہتے یار رزلٹ آ گیا اس کا ماشاءاللہ۔ میں نے کہا اچھا ہاں چلو بتاؤ یار، وہ لوگ انتظار کر رہے ہیں، کافی دنوں سے مجھ سے پوچھ رہے ہیں۔ کہنے کا مزیدار بات یہ ہے کہ وہ تینوں فیل ہو گئے، آپ پاس ہو گئے۔ یہ یہ ہنسی میں روک نہیں سکتا تھا۔ میں نے کہا یار یہ کیا ہو گیا، یہ تو میرے لیے مسئلہ بھی ہو جائے گا اختر، کیونکہ یہ تو میرے ساتھ کام کرنے بولے گا اچھا پروڈیوسر نے پروڈیوسر کی سفارش لگائی ہوگی۔ انہوں نے کہا جناب یہاں سفارش نہیں چلتی، یہاں بڑے بڑے لوگ آتے ہیں، یہ ہیڈ کوارٹر میں اسلام آباد ریکارڈنگ جاتی ہے اور وہاں باقاعدہ ایک پینل بیٹھتا ہے جو سلیکشن کرتا ہے، تمام چیزیں نوٹ کی جاتی ہیں۔ تو آپ کو مبارک ہو، اب آپ پریکٹس پہ آ جائیے، باقی لوگوں کو کہیں کہ آپ کو تیاری کریں، آگے انشاءاللہ آپ بھی ہو جائیں گے۔ بہرحال وہ تو خیر بیچارے اب تک نہیں ہو سکے، تو میں نیوز کاسٹر بن گیا اور اس دوران بڑے واقعات ہوئے۔ شروع کے جو پہلے دن تھے جب میں آن ایئر آیا، دسمبر کا مہینہ، سردی، اور میرے پسینے چھوٹ رہے تھے، آپ یقین کریں میری دل کی دھڑکن کی آواز مجھے سنائی دے رہی تھی، کیونکہ ایک خوف ہوتا ہے، اتنا بڑا کیمرہ سامنے، لائٹیں پیچھے، مانیٹرنگ ہو رہی ہے، پیچھے کنٹرول روم ہے، لوگ بیٹھے ہوئے سب دیکھ رہے ہیں، اب مجھے کیا پتا کون دیکھ رہا ہے۔ اس وقت ٹی وی بہت دیکھا جاتا تھا، پی ٹی وی، شام کو بس نشریات شروع ہوتی تھی، رات کو 12 بجے ختم ہو جاتی تھی، تو ٹی وی چل رہا ہوتا تھا، ہر گھر میں چلتا تھا، چاہے وہ زبان سمجھے یا نہ سمجھے، تو اس وقت ہمیں بڑی پذیرائی ہوتی تھی، لوگ دیکھتے تھے۔ تو یہ ایک چھوٹا سا واقعہ تھا، تو میں نے کہا آپ کی خدمت میں عرض کروں، انشاءاللہ ایک اور واقعے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔